अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की हमारी ये वीडियो दूसरी क्लास की किताब, दूसरी जमात की किताब बाल भारती का चैप्टर नंबर 8 है। तो आज हम चैप्टर नंबर 8 करेंगे। चैप्टर है नूरुल्लाह। ठीक है, चैप्टर का नाम है, ये किसी बच्चे का नाम है ये। तो हम देखते हैं इसमें क्या है ये। तो मैं पढ़कर आपको एक्सप्लेन कर दूंगी ये चैप्टर, ठीक है ना। तो दूसरी जमात के उस्ताद बच्चों की हाज़िरी ले रहे हैं, ठीक है ना, हाज़िरी ले रहे हैं बच्चे। टीचर आकर उस्ताद कह रहे हैं अब्दुल समद हाजिर जनाब। उस्ताद अब्दुल सलाम जी हाजिर हूँ। अब्दुल समद जनाब, मेरा नाम अब्दुल समद है। तो बच्चा कहता है मेरा नाम जो है अब्दुल समद है, लाम लगा कर बोलता है आप हमेशा मुझे अब्दुल समद क्यों पुकारते हैं। अब्दुल सलाम और जनाब मुझे भी आप अब्दुल सलाम कहते हैं, मेरा नाम तो अब्दुल सलाम है। उस्ताद मुस्कुराकर बच्चों की तरफ देखते हैं। अच्छा क्या जो आज तुमने ये बात पूछ ली। यानी उस्ताद कह रहे हैं, टीचर कह रहे हैं कि अच्छा क्या तुमने ये पूछ लिया। तो ये गलती है ना बच्चों की। अब्दुल समद की तरफ देखकर, तुम्हारा सही नाम अब्दुल समद ही है। इसी तरह तुम्हारे दोस्त का नाम अब्दुल सलाम सही है। यानी अब्दुल समद अब्दुल सलाम सही, अब्दुल बोलते ना, अब्दुल समद अब्दुल सलाम, तो वो गलत है। अब्दुल समद आप हमारे नाम इस तरह क्यों लेते हैं। उस्ताद तमाम बच्चों से ध्यान से सुनो। बच्चों, तुमने जो अलीफ बे ते के हरूफ सीखे हैं, इनमें से कुछ हरूफ ऐसे हैं कि इनसे पहले अलीफ लाम लिखते तो हैं मगर पढ़ते नहीं, जैसे ते, से, रे, सीन, शीन। अब्दुल सलाम जी हाँ, मेरे नाम में सीन आती है। उस्ताद मुस्कुराते हैं। और कुछ हरूफ ऐसे होते हैं जिनसे पहले लाम पढ़ी जाती है, जैसे अब बे, जीम, हे, काफ और बड़ी काफ। अब्दुल करीम जनाब, जैसे मेरा नाम अब्दुल करीम है। उस्ताद हाँ, तुमने ठीक समझा, तुम्हारे नाम में अब्दुल पढ़ना सही है। अब्दुल करीम को अब्दुल करीम, ठीक है ना। और अब्दुल जब्बार को अब्दुल जब्बार यानी लाम के साथ पढ़ेंगे ना, अब्दुल जब्बार पुकारेंगे। अब देखो मैं कुछ और नाम बोर्ड पर लिखता हूँ। तो उस्ताद जो है नाम लिखते हैं बोर्ड पर। उस्ताद नजमुन निसा नाम लिखकर बुलंद आवाज़ से पढ़ते हैं, नजमुन निसा। बच्चे दोहराते हैं नजमुन निसा। उस्ताद इसे अलिफ लाम के साथ लिखा गया है मगर अलिफ लाम के बगैर पढ़ेंगे। अब दूसरे नाम देखो, नूरुल्लाह। बच्चे नूर अल्लाह पढ़ते हैं। उस्ताद मुस्कुराते हुए नूरुल्लाह। बच्चे दोहराते हैं नूरुल्लाह। उस्ताद इसे इस तरह लिखेंगे बोर्ड पर, नूरुल्लाह लिखते हैं, इन्हें नूर और अल्लाह की तरह लिखेंगे। और पढ़ते कैसे, नूरुल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग भी अपनी जो है मिस्टेक सुधार लेंगे। जो भी आप गलती करते होंगे ना उसकी इस्लाह कर लीजिएगा। कि बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनमें हम जो है लाम नहीं पढ़ेंगे, लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। जैसे देखिए अब्दुल रशीद, शमशुद्दीन, करीमुद्दीन, ऐसे ही नाम हैं। अब इन नामों को सुनो और सुनकर दोहराओ। अब्दुल बाकी, तो बच्चे बोलते हैं अब्दुल बाकी। बच्चे कह रहे हैं नहीं ये अब्दुल बाकी, तो ये नाम में अब्दुल लाम आ रहा है ना। उस्ताद इस नाम को अलिफ लाम के साथ लिखेंगे और लाम के साथ बोलेंगे। उस्ताद बोर्ड पर अब्दुल बाकी लिखते हैं। देखिए अब्दुल बाकी इस तरह लिखा जाएगा और पढ़ा इस तरह जाएगा, अब्दुल बाकी, ठीक है ना। ऐसे दूसरे नाम और हैं जैसे नूरुल ऐन, अब्दुल गफ़ार, अब्दुल हक। और जनाब मेरा नाम भी अब्दुल करीम है। इन्हें बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिसमें अलिफ और लाम लिखते हैं और पढ़ते भी हैं। बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ मतलब नाम है जिसमें अलिफ और लाम तो लिखते हैं लेकिन अलिफ और लाम पढ़ते नहीं हैं। लाम ख़ास तौर से लाम नहीं पढ़ते हैं ना। देखिए अब्दुल करीम बोलता है ना कि जनाब मेरा नाम भी अब्दुल करीम है। सब बच्चे हंसने लगते हैं। अब हमारी देखिए यहीं पर चैप्टर ख़त्म हो गया है ना। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी ना अलिफ लाम की मिस्टेक, कि कौन से नाम में हमें लाम पढ़नी है और कौन से नाम में हमें लाम नहीं पढ़नी। तो ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग। जब नाम किसी का बोलेंगे तो ध्यान से बोलेंगे, ठीक है ना। अब ये देखिए मशकी सरगर्मियाँ हैं, एक्सरसाइज है यहाँ पर। अब देखिए इसमें जो हमारी एक्सरसाइज में देखो, पढ़ो और लिखो। पहले हमें देखना है, देखिए फिर इसको पढ़ना है। ये तोड़ कर बता रहे हैं ना किस तरह हमें पढ़ना है। तो जमात, ठीक है ना, जमात, हाज़री, हा ज़ और री, हाज़री, अब्दुल समद,
ٹھیک ہے نا. دس یہاں پہ دیکھیے عبدالصمد صحیح سے پڑھیں گے آپ لوگ. یہاں پر ہے عبد الکریم عبدل ٹھیک ہے نا عبد الکریم. ابھی دیکھیے صحیح س اور ہی اور لاسٹ میں ہ کی آواز آ رہی. صحیح حروف ہے حروف ٹھیک ہے یہ پڑھیں گے حروف. نجم النساء نجم النساء ٹھیک ہے اس طرح لکھا ہوا ہے نجم النساء. اب اگلے صفحے پر ہم چلتے ہیں. اب دیکھیے یہ ہے بلند بلند ٹھیک ہے نا. نور اللہ نور اللہ عبدالحق. تو یہ بلند نور اللہ عبدالحق. دھیان سے آپ لوگ کر لیں گے ہے نا. صحیح سے پڑھیں گے. آپ پڑھنے کی پریکٹس کر لیجیے گا کیونکہ اب سمجھ میں آ گیا نا آپ کو. ٹھیک ہے نا. استاد ذیل کے ناموں کو بورڈ پر لکھیں اور انہیں پڑھیں طلبہ دہرائیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ نام لکھیں گے عبداللہ نجم النساء عبدالصمد نور اللہ ناصر الدین عبدالباقی عبدالرشید شمش الدین نور العین نور الدین عبدالکریم کریم الدین عبدالغفار قمر الزماں عبدالحق شمش النساء. ٹھیک ہے. تو آپ لوگ اچھی طرح سے سارے نام پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. ابھی دیکھیے استاد طلبہ کی جوڑیاں بنائیں. ایک طالب علم وہ نام لے جس میں لام پڑھا جاتا ہے جیسے عبدالکریم عبدالغفار عبدالحق. ٹھیک ہے نا. یعنی 2 جوڑی بنانا ہے. ایک طلبہ وہ بولے گا جس میں لام پڑھا جاتا ہے ایک طلبہ وہ بولے گا جس میں لام نہیں پڑھا جاتا. 2 جوڑیاں بنا کے آپ لوگ یہ عملی کام ہے نا پریکٹیکل ورک کے پریکٹس کریں گے آپ لوگ. آج کل تو آپ لوگ اسکول نہیں جا رہے ہیں نا تو گھر میں ہی اپنے کزن یا بھائی بہن وغیرہ کے ساتھ یہ پریکٹس کیجیے. ٹھیک ہے. اب اپنے 5 دوستوں سہیلیوں کے نام اس طرح توڑ کر لکھو. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ توڑ کر لکھیے. جس میں لام آ رہا ہے لام کے ساتھ لکھیے. جس میں لام نہیں آ رہا ہے لام نہیں لکھیے. ٹھیک ہے. استاد تخت سیاہ پر ایسے نام لکھے جس میں الف لام بولا نہیں جاتا جیسے شمش الدین عبدالرشید ناصر الدین. صحیح خانے میں لکھنا ہے. ابھی دیکھیے ہمیں یہ جو ہے نام لام کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اس کو لکھنا ہے. یہاں جو لام نہیں پڑھا جاتا وہ یہاں لکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. تو میں نے لکھ دیا. دیکھیے عبدالکریم اس میں لام پڑھ رہا ہے عبدالباقی عبدالکلام عبدالحق. اب یہاں لام نہیں پڑھا جاتا. قمر الزماں رے میں زے مل جائے گا. شمش النساء نون سین میں نون مل جائے گا. یہاں پر دیکھیے حمزہ ہٹا لیجیے. حمزہ نہیں ہے لکھا ہوا. اب یہاں پر دیکھیے شمش النساء اور اسی طرح یہ قمر النساء رے میں نون مل جائے گا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ بدر الدین رے میں دال ملے گا. یہاں بدر الدین جیسے نور الدین بدر الدین اس طرح کے نام ہوتے ہیں نا تو صحیح سے بالکل بولا کیجیے آپ. تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی طرح سے بولنے کا طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو ناموں کو آپ لوگ جب پکاریں گے اچھی طرح سے بولیں گے. جن ناموں کو لام پڑھا جاتا ہے ان میں پر لام بھی پکاریں گے اور جن ناموں میں لام نہیں پڑھا جاتا ان میں لام جو ہے نہیں پکاریں گے آپ. ٹھیک ہے نا. تو امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی اور اچھی بھی لگ رہی ہوگی. میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی تو اسے لائک کیجیے. زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ جو ضرورت مند بچے ہوں کیونکہ اب آج کل لاک ڈاؤن چل رہے ہیں نا بہت سارے بچے ایسے جن کے پاس بکس نہیں ہیں تو ان بچے کے پاس بھی شیئر کیجیے. اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے جو کزنس وغیرہ ہیں تو ان کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو جائے نا. یہ جو بکس نہیں ہیں ان کی یہ جو کمی پوری ہو جائے کیونکہ میری ویڈیو سے دیکھ کر آپ پڑھیں گے تو بکس کی ضرورت نہیں پڑے گی. پوری بک میں نے اچھی طرح سے پوری لیسن کو کمپلیٹ کرا دیا ہے. تو آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک کریے شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے اور میری ویڈیوز بھی جو ہے پوری دیکھا کیجیے. اور ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے کیونکہ ابھی لاک ڈاؤن چل رہے ہیں نا. سارے سیفٹی پریکاشن جو آپ لوگوں کو احتیاط برتنے سارے احتیاط برتیے اور اپنا خیال رکھیے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.